अस्सलाम वालेकुम। आज 7 मुहर्रम उल हराम 2021 है और हम इस वक्त सदर बाज़ार लाहौर कैंट में खड़े हैं। हम पिछले कोई 3-4 साल से हम इसकी वीडियो भी बना रहे हैं यहाँ के जुलूस की, और उससे पहले भी हमने, चूँकि ये हमारा इलाका है, हमने देखा है कि जब भी सदर का जुलूस, जैसे आज 7 मुहर्रम उल हराम का जुलूस था आलम पाक का, और जो जुलजना का जुलूस होता है वो हमेशा, इस वक्त ये हमें जो इसके पीछे हवेली नज़र आ रही है यहाँ पे आके इख्तिताम पजीर होता है। तो लकीली आज हमारे साथ जो है वो साहब मौजूद हैं जो इस हवेली के में होते हैं या इंतज़ामात करते हैं। हम उनसे ज़रा पूछते हैं कि क्यों जो है वो हमेशा जो जुलूस है वो यहाँ पे आके इख्तिताम पजीर होता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। काइंडली अपना तारुफ भी काइंडली कराइएगा। जी, मेरा नाम है मेजर मोहम्मद तफज़्ज़ल हसनैन ख़ान। माशाल्लाह। जहाँ तक इसका ताल्लुक़ है, ये हमारी आबाई हवेली है। यहाँ पे 1936 में मेरे परदादा चौधरी ग़ुलाम रसूल वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे फ़िरोज़पुर से। और उस वक्त ये है कि वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के मेंबर भी थे। यहाँ पर वो आके, उस ज़माने में अंजुमन इमामिया नहीं हुआ करती थी, उस ज़माने में अंजुमन इस्लामिया हुआ करती थी। तो कुछ अरसे के बाद 1939 में वो अंजुमन इस्लामिया लाहौर छावनी के सदर बन गए, और उस इन्फ्लुएंस की बेस के ऊपर उस ज़माने में चूँकि कोई बड़ी जगह अवेलेबल नहीं थी ज़ियारत के लिए, तो ये जो जुलूस है ये अल्हम्दुलिल्लाह मौला की मेहरबानी से हमारे ख़ानदान को ये सादत नसीब हुई कि मेरे परदादा मरहूम चौधरी ग़ुलाम रसूल ख़ान ने ये सिलसिला शुरू करवाया। तो ये 1939 से ये हमारे परदादा ने सिलसिला शुरू करवाया था, और ये इख्तिताम 1939 से इसी हवेली में हो रहा है। तो ये जो इसका मेन जो रूट का या कुछ सर्टिफिकेट वगैरह शुरू में ही अगर कभी बना होगा तो वो भी इसी हवेली के रेफरेंस से बना? जी हाँ, पहले ये है कि मेरे परदादा मरहूम जो हैं उनके नाम पर ये था। बाद में मेरे जो दादा मरहूम चौधरी सरदार ख़ान वो उस वक्त फ़िरोज़पुर में हुआ करते थे, और वो नायब सदर थे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग फ़िरोज़पुर के। तो पाकिस्तान के क़याम के बाद ऑनरी मजिस्ट्रेट थे, क़याम पाकिस्तान के बाद वो यहाँ पर तशरीफ़ ले आए। 1948 में हमारे परदादा का इंतकाल हो गया, तो उसके बाद वो सारा जो सिलसिला है, जो ज़ियारत का जो आप समझ लीजिए लाइसेंस है, वो हमारे दादा हजूर चौधरी सरदार ख़ान के पास आ गया। उनका इंतकाल हुआ ग़ालिबन 1963 में या 64 में। तो उस वक्त ये था कि हमारे जो ताया मरहूम हैं वो यहाँ पर नहीं थे। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि वो जो लाइसेंस था वो हमारी ख़ानदान से फिर सादात की तरफ मुंतकिल हो गया। उसके बाद से 1963 या 64 से वो जो लाइसेंस है वो सादात के पास है, और ये जो है क्या कहते हैं हुसैनिया हॉल, हुसैनिया हॉल से जो बरामदगी होती है ये वहाँ से हो रही है। हाँ जी। अच्छा, आप यहाँ के कदीमी बल्कि शुरू से ही रहने वाले हैं, तो ये एक कारोबारी एक जगह है, सदर का मेन बाज़ार है। तो यहाँ के लोगों ने शुरू में भी, मतलब पाकिस्तान बनने से पहले, अगर आपके दादा या वालिद साहब ने बताया होगा, तो यहाँ पे कुछ लोगों को कभी इस पे कोई एतराज़ तो नहीं हुआ, या अगर कोई शिया सुन्नी मिलके इसमें शिरकत करते रहे हैं तो ज़रा कोई हमें उसके बारे में बताइएगा। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं अपने परदादा और दादा के मतलब जिक्र करूँगा कि 1947 में जब फसादात शुरू हुए थे, तो मेरे परदादा ने ही यहाँ पे जो लोग हैं उनको मना किया था कि यहाँ पे अमलाक को आग ना लगाई जाए, क्योंकि 1947 में जब महाजरीन यहाँ पर आएंगे तो उनके लिए कोई तो जगह तो होगी। उस ज़माने में भी को अल्हम्दुलिल्लाह सदर की तारीख़ में अल्लाह का करम ये रहा है कि यहाँ पे कोई शिया सुन्नी नहीं है। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सारे आज़ादार हैं, भाईचारे के साथ अल्लाह की मेहरबानी से, मौला के करम से यहाँ पे शुरू से ही एक भाईचारे की फ़िज़ा कायम रही है। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि जब 1947 में महाजरीन ने यहाँ पर आना शुरू किया, उस वक्त भी मेरे परदादा मरहूम ने यहाँ पे एक लंगर खोल लिया, और वो मार्च 1948 में उनके इंतकाल तक वो कायम रहा। महाजरीन यहाँ पर आते थे, यहीं पर उनको वो रखा करते थे। कुछ महाजरीन वॉल्टन कैंप चले जाते थे। तो महाजरीन के आने की बिना पर इसका नाम सराय भी पड़ गया। सरां जिसे कहते हैं, कि महाजरीन यहाँ पर आते थे, जब तक उनका कोई मसला हल नहीं होता था तो कुछ दिनों के लिए यहाँ पर वो क़याम पज़ीर होते थे। तो उस ज़माने में भी जहाँ के जितने भी लोग हैं उन्होंने भी शिया सुन्नी के उनसे बालातर हो के उन महाजरीन की भी उन्होंने मदद की,
اور بعد میں جو زیارات کا سلسلہ رہا ہے اس میں بھی الحمدللہ پورا صدر بازار جو ہے اس میں تمام لوگ جو ہیں، تمام مکاتب فکر کے لوگ جو ہیں وہ اپنا حصہ ڈالتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے سلسلے کو، تاکہ تمام جو عزادار ہیں، تمام مسلمان جو ہیں وہ غم حسین میں، غم پنجتن میں، غم کربلا میں شرکت کرتے رہیں۔ آمین آمین، بہت شکریہ جی آپ۔ بہت نوازش، بہت شکریہ۔ ہاں جی ہاں جی ہاں جی یہ کون ہے؟ مولانا صاحب اچھا اچھا آئے محترم آئے آپ سے پوچھتے ہیں ذرا۔ السلام علیکم۔ اچھا آج 7 محرم الحرام ہے، تو بہت سارے لوگوں کو، مجھے خود بھی تھوڑا سا آج کے دن کے حوالے سے یہ ویسے مطلب میں سمجھتا ہوں شرم والی بات ہے کہ تھوڑا سا کم پتہ ہے، تو محترم آپ ذرا بتائیے گا کہ آج کے دن کی مطلب اسلامی تاریخ میں جس حوالے سے یہ جلوس برپا کیا جاتا ہے، ذرا اس کے بارے میں رہنمائی فرمائیں ہماری۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یکم محرم الحرام سے لے کر 6 محرم الحرام تک جو سلسلہ ہے وہ کربلا میں امن رہا۔ 7 محرم الحرام کو سادات پر پانی بند کر دیا گیا، جس کے سبب سے حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے اجازت چاہی مولا کائنات حضرت امام حسین علیہ السلام سے کہ آپ مجھے اجازت دیں، میں اپنے بچوں کے لیے پانی لینے کے لیے جاتا ہوں، لیکن آپ نے پانی لانے کی اجازت تو دی، جنگ کی اجازت نہ دی۔ یہ جو دن ہم خاص کر مناتے ہیں، آج کا دن جو ہمارا ہے جس کو 7 محرم الحرام کہتے ہیں، اس دن میں ہم شبیہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام کا وہ علم مبارک برآمد کرتے ہیں جو آپ کو مولا حضرت امام حسین علیہ السلام نے دیا تھا، وہ آپ لے کے گئے اور پھر واپس بھی آئے۔ یہ دن اسی مناسبت سے مناتے ہیں، اور اسی لحاظ سے ہم شیعہ اور سنی سارے مل کے اس کو عزت اور احترام کے ساتھ، باقی جو ہمارا کینٹ ہے، چاہے وہ دکاندار ہیں، چاہے ٹھیلے والے ہیں، چاہے ریڑھی والے ہیں، ان کو کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہم امن اور احترام کے ساتھ یہاں جب سے یہ چیزیں قائم ہیں تب سے ہم کر رہے ہیں اس کو۔ چلیے محترم بہت شکریہ، آپ نے رہنمائی فرمائی ہمیں دینی طور پہ، کوئی سی بات نہیں۔ تھوڑا سا تعارف کروا دیں میرے خیال میں۔ سید زاہد حسین نقوی میرا نام ہے، مسجد علی ابن ابی طالب المعروف امامی حال امام بارگاہ ہے، میں وہاں خدمت انجام دیتا ہوں۔ مجھ سے پہلے قبلہ کعبہ مولانا محمد حسین صاحب، وہ تقریباً 57 سال یہاں رہ کے گئے ہیں، اور ان کی کوشش اور کاوش یہ ہے کہ جتنے لوگ بھی یہاں موجود ہیں یا ان کے شاگرد ہیں یا شاگردوں کے شاگرد ہیں، جس کی وجہ سے لوگ فوت ہو گئے، 18 میں فوت ہو گئے تھے، ان کے بعد میں یہاں ہوں۔ میں بھی یہاں 20 سال سے ہوں، لیکن پہلے میں کسی اور جگہ تھا، اب میں یہاں ہوں۔ بہترین ماحول ہے، کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہے، نہ کسی اہل سنت بھائی کو، نہ کسی اہل تشیع بھائی کو، الحمدللہ بہترین ہے۔ اور میری دعا ہے خالق کائنات ہر جگہ، ہر گھر پر جہاں یہ ذکر امام حسین علیہ السلام برپا ہوتا ہے، اللہ اپنی رحمت خاص نازل فرمائے، مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات کو محفوظ فرمائے شر شیاطین سے، شر انسان سے، شر جنات سے، بالخصوص یہ جو وائرس پھیلا ہوا ہے پروردگار اس سے بھی مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات کو اس سے محفوظ فرمائے۔ آمین آمین، بہت شکریہ، جزاک۔ ٹھیک ہے آپ صاحب، بہت شکریہ سر۔ کوشش کریں گے اگر 9ویں کو بھی آئے تو تھوڑا سا آپ، کیونکہ اس وقت جلوس ہوگا نا، تو پھر آپ سے ٹائم لیں گے۔ شکریہ، آمین آمین آمین۔